बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उमर अमीन खान, यासिर अरफात, अख्वान हुमायूं रज़ा और जितने भी यहाँ पे मौजूद मेहमान स्टेज पे बैठे हुए हैं और मेरे करोड़ लाली सेन के जितने भी मौजूद मेहमान मेरे सामने बैठे हुए हैं, दुल्हनें जो पीछे सुन रही हैं और यहाँ पे दुल्हा साहिबान, और सबसे आखिर में हमारे सबसे मौजूद सबसे इज्जतदार मेरे भाई अब्दुल मजीद खान नियाजी, आप सबको अस्सलाम वालेकुम। बड़ा मुश्किल है सबसे पहले तकरीर करना, और जो मुझसे पहले जो स्टेज के सेक्रेटरी हैं वो, और जो मुझसे पहले करोड़ लाली सेन के मौलाना साहब जिन्होंने खुतबा पढ़ाया, जितनी खूबसूरत बातें उन्होंने की है, उसके बाद समा बांधना बड़ा मुश्किल है। लेकिन चूंकि गैरत का तकाजा है, इतने हजारों बल्कि मैं तो लाखों कहूँगी, लाखों लोगों में एक ही बेटी आपके सामने खड़ी है, तो गैरत का तकाजा है कि मैं जरूर अपनी बहादुरी और जुर्रत का आपके सामने मुजाहिरा करूं। मिसालें जो मेरे स्टेज सेक्रेटरी ने और करोड़ लाली सेन के मौलाना साहब ने दी, हजरत फातिमा ज़हरा से लेकर हजरत आयशा तक, वो तो ना हमारी औकात है, वो तो इतनी बड़ी बड़ी बीबियां हैं, इतनी बड़ी बड़ी हैं, उम्महातुल मोमिनीन हैं कि ना हमारी औकात है, ना हमारे वो अल्फाज है, ना हमारा वो दर्जा है कि हम वो बात कर सकें। लेकिन हम तो एक छोटे से आम लोग हैं, मेरे वसीयत के लोग हैं, सराय के लोग हैं, मीठी जबान बोलने वाले लोग हैं, जहाँ पे हर जात के, बलोची यहाँ पे हैं, सराय के यहाँ पे हैं, हर जगह के लोग आए हुए हैं। मेरे वसीयत पे मुझे फख्र है, मुझे इतना पता है कि मेरे वसीयत के पास जब एक बहन और बेटी जाती है तो कहते साड़ी धी रानी आई है, वहीं पर ही हमारे लिए बात खत्म हो जाती है, हमारे लिए इज्जत सबसे बड़ा मकाम है। तो मैं अब्दुल मजीद खान नियाजी, ये मैं तीसरी दफा आपके इस फंक्शन में आ रही हूँ। बहुत बड़ी बात है, सियासी लोग हैं, बहुत कोशिश करूंगी कि एक लफ्ज भी ना बोलूं सियासत के बारे में, मगर मजबूरी है, सियासी लोग हैं, सियासी बात नहीं करेंगे तो बात हमें हजम नहीं होती है। एक तरफ वो मरियम बीबी है जिसने पूरे मुल्क को लूट के खा लिया है, जिसके लिए सारी कौम के पैसे, वजीर, मुशीर और हमारी पीटीआई की जबान में दरबारी, पटवारी एक खातून की खातिर खड़े होते हैं, और खातून कौन है? डाकू रानी, पनामा रानी। दूसरी साइड में मेरे वसीयत की अगर आप महरूमियां देख लें, उनके महलात देख लें, हमारे वसीयत की महरूमियां देख लें, हमारे वसीयत में न पानी न बिजली, ये तो बहुत दूर की बातें हैं। एक अहमदपुर शर्किया में ईद से एक दिन पहले चांद रात को, जब लोग चांद रात की खुशियां मनाते हैं, रमजानुल मुबारक आता है, सिर्फ चंद लीटर पेट्रोल की खातिर लोग रास्ते में खड़े होते हैं अपनी जान की परवाह किए बगैर, कि शायद चंद पेट्रोल जो है हमारी मोटरसाइकिल में या गाड़ी में या ड्रम में हम भर देंगे तो शायद हमारे चेहरे पर कुछ खुशियां हो जाएंगी। एक मिनट के अंदर लुकमा या जल बन जाते हैं, एक मिनट के अंदर 250 से ज्यादा लोग, कोई पूछने वाला नहीं होता, हमारे पास कोई हॉस्पिटल नहीं होता, हमारे सराय के वसीयत में कोई हॉस्पिटल नहीं होता, कोई बंद यूनिट नहीं होता। 35 लोग जहरीली मिठाई खाने से लिया के अंदर मर जाते हैं एक ही रात में, क्योंकि हमारे पास जहरीली मिठाई जहर से नहीं वो मरे, क्योंकि हमारे पास दुश्मन अस्पताल में हमारे सराय के वसीयत में जिनकी करोड़ों में तादाद है, हमारे पास एक मैदा साफ करने की, स्टमक वॉश करने की फैसिलिटी हमारे पास नहीं है। दूसरी तरफ अगर आप हमारे स्कूलों का हाल देख लें, आप हमारे कॉलेजों का हाल देख लें, और हमारे लोग हर दफा किसी सरदार को, किसी वडेरे को, किसी जागीरदार को, किसी शेर को, किसी बकरी को, किसी गीदड़ को, पता नहीं किस किस को पार्लियामेंट में बेचते हैं, और उसके बाद वो हमारे ऊपर हुकूमत करते हैं और वहां जाके तख्ते लाहौर के आगे धूके बहरे बन जाते हैं। एक रोड तक नहीं मांगते हैं मेरे सराय की वसीयत के लोगों के लिए, फिर भी हम इन लोगों को इज्जत देते हैं। अभी मेरे मौलाना साहब ने कहा कि अगर जिसका ज़मीर जिंदा है, या ये हमारे पास बहुत सारी नेमतें हैं, दरिया हो उसमें तुग़यानी ना हो। मैं कहती हूँ आपके अंदर आपके लोग इतने सारे बेटे और बेटियां बैठे हो, आपका अच्छा हुक्मरान ना हो, आप अच्छे हुक्मरान को न पहचानो तो हमारी और आपकी कोई औकात नहीं, यही हमारे हालात होंगे। हमारे करोड़ लाली सेन के लोगों को तो फख्र होना चाहिए कि वही बात है, न वोट है न इलेक्शन है, न कोई इलेक्शन कैंपेन है।
250 خواتین کا، مرد لڑکے لڑکیوں کا نکاح پڑھوانا، ان کی جولری سے لے کر ان کی جہیز کا 52% سے زیادہ پاکستان میں خواتین ہو گئی ہیں. اور آپ کو شاید پتہ ہے جس اسلامی جمہوریہ کے اوپر ہم فخر کرتے نا کہ ہم نے کلمہ لا الہ الا اللہ کے نام پہ اسلامی جمہوریہ پاکستان بنایا تھا، دنیا میں سب سے مہنگی ترین شادیاں ہمارے ملک کے اندر ہوتی ہیں. ڈوب مرنے کا ہمارا یہ مقام ہے. ہماری بیٹیاں یہاں پہ رہ جاتی ہیں تو آپ کو تو فخر ہونا چاہیے کہ آپ میں اتنا شعور ہے، اتنی تکلیفوں کے باوجود کہ آپ نے اپنے نمائندے MP عبد المجید نیازی کو آپ لوگوں نے چنا ہے، جو آپ کی خاطر اتنی تکلیف اٹھاتا ہے. میرے سامنے کافی، مجھے پتا ہے اب تو موسم اچھا ہو گیا، پہلے گرمی ہوگی، دلہا جو ہے تھوڑی سی شکلیں بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں. آپ یقین کریں آپ کا جو خرچہ ہے اور آپ کی شادی ہے، آپ کی لاکھوں لوگ جو ہم آپ کے باراتی ہیں آئے ہوئے ہیں، تو آپ کا تو ویسے ہی خرچہ عبد المجید نیازی نے اٹھا لیا ہے. یقین کریں آپ کی زندگی بہت اچھی گزر سکتی ہے اگر آپ کو صرف ایک نصیحت ہو کہ آپ اپنی بیگمات کی جو ہے آگے بس بات سن لیا کریں. بات آپ کی آسان ہے. آخر میں آپ سے یہی کہتی ہوں کہ اتنے لاکھوں لوگوں کے اندر اسٹیج پہ بھی ہزاروں لوگ، میں سمجھتی ہوں ایک جلسہ ادھر ایک جلسہ ادھر ہے، اتنے لوگ آپ لوگوں کی بارات میں خوش ہیں، اتنے لوگ عبد المجید نیازی سے پیار کرتے ہیں. آپ لوگوں نے ثابت کر دیا کہ آپ لوگ اس کو اپنا نمائندہ مانتے ہیں. اچھے نمائندوں کو چنیے، عمران خان کو چنیے، تحریک انصاف کو اگلا ووٹ دیجیے، اپنے حکمرانوں کا احتساب کرنا سوچیے، گربان سے پکڑنا ان کو سیکھیے، کیونکہ یہ آپ کا حق ہے. جس کو آپ اپنے کندھے کے اوپر اٹھا کے پارلیمنٹ میں لے کر جاتے ہیں تو اس کو آپ کا جواب دہ ہونا چاہیے. اگر حضرت عمر فاروق سے، کون تھے حضرت عمر فاروق؟ خلفائے راشدین میں سے تھے، 4 خلفائے راشدین میں سے، اور وہ حضرت عمر فاروق جن کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خود دعا مانگی تھی کہ یا اللہ 2 ان عمر میں سے کسی ایک کو مسلمان کر دے. اتنے طاقتور خلیفہ حضرت عمر فاروق، اگر وہ جن کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود دعا مانگے کہ یہ میرے ساتھ شامل ہو، ان کے جب وہ اسلام میں ہمارے دائرے میں آئے تو ہمارے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے جتنے صحابی تھے وہ اپنی نماز لوگوں کے سامنے پڑھتے تھے، پہلے ڈر کے مارے پڑھتے تھے، اتنا روب اور دبدبا تھا. اگر ان سے کوئی ایک بندہ اٹھ کے پوچھ سکتا ہے کہ اے عمر تمہارے پاس یہ 2 چادریں کہاں سے آئی، تو ہمارے یہ حکمران، یہ نواز شریف زرداری یا یہ ہمارے وسیب کے جو بڑے بڑے وڈیرے جاگیردار ہیں، ہم ان کا احتساب کیوں نہیں کر سکتے؟ ہمیں کیڑے کو مکوڑے سمجھتے ہیں اور خود کو پتہ نہیں شہنشاہ سمجھتے ہیں. احتساب کرنا سیکھیے، اپنے اوپر اعتماد سیکھیے، اپنی عزت کرنا سیکھیے. ایسے نمائندے چنیے جیسے عبد المجید خان نیازی ہے. عبد المجید خان نیازی، مجھے فخر ہے کہ لاکھوں لوگوں میں ایک خاتون اگر اکیلی کھڑے اس کو عزت دی اللہ تعالیٰ نے، تو میں یہاں پہ آئی ہوں. آپ مجھے جتنی دفعہ بلائیں گے میں انشاءاللہ آپ کا ساتھ دوں گی اور آپ کی خوشیوں میں شریک ہوں گی. آپ گو نواز گو تو ہونے ہی والا ہے. یہ بھی میرا خیال میں پہلی اجتماعی شادی ہوگی جس میں ایک ہی نعرہ لگے گا، گو نواز، گو نواز. آپ سب کا بہت شکریہ، آپ لوگوں نے عزت دی. کروڑ لالی سین کے صدقے، آپ لوگوں کی پیر کے صدقے، آپ کے لوگوں کی محبت کے صدقے، اللہ آپ کو اور ہم سب کو اور ان سب بہنوں کو جن کی یہاں پہ عبد المجید خان نیازی شادی کریں، اللہ ان کو عزت دے. آج علی امین خان گنڈا پور نہیں آئے، ہمارے ٹائیگر ہیں، ان کے بھائی عمر امین خان آئے. آپ کا بہت شکریہ کہ آپ یہاں پہ تشریف لے کر آئے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. عبد المجید خان نیازی، آپ کا بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد.